नाज़रीन, मैं कौशल वती अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, मैं आपको हमेशा ये कहती हूँ कि मुझे अभी सब्सक्राइब का बटन दबा दिया कीजिए ताकि जब आपको नेक्स्ट प्रोग्राम का नोटिफिकेशन मिल सके। एंड नाज़रीन, ये मैं प्रोग्राम आपको उससे तरतीब देती हूँ जब व्यूज़ होते हैं तो लाइक का भी बटन दबा दिया करें, अपने व्यूज़ ज़रूर दिया करें। व्यूज़ से जो है वो हासिल होता है, वो आपने व्हाट्सएप पे व्यूज़ दे देते हैं तो यहाँ पर भी एक वो लिखा हुआ होता है, उस पर भी अपने व्यूज़ दे दिया करें प्लीज़, तो वो भी आ जाते हैं व्यूज़। नहीं तो व्हाट्सएप पे देते हैं, मुझे बेहतर आते हैं। नाज़रीन, मेरे प्रोग्राम में मैं आपको ये नहीं कहती हूँ कि कभी भी किसी ने कोई क्वेश्चन करना हो तो मुझे न्यूज़ वाले बॉक्स में करें, उसी वक्त आपको जवाब दूँगी। और अभी आप लोगों का यही है कि PTI पे जो बैन लगने जा रहा है, इस पर बहुत ज़्यादा मेरे सुनने वाले जाने वाले जाना चाहिए, तो मैं अपना तबसरा पेश करती हूँ। इससे पहले नाज़रीन, मेरा एक मसला ज़ाती है जो कि अब पहले मैं समझती थी कि मेरा ज़ाती है, लेकिन अब मुझे बहुत सारे लोगों से मिलकर के ये पता चला है कि ये मसला सिर्फ मेरा ज़ाती नहीं है, बल्कि ये एक पूरे माशरती मसला बनता जा रहा है। नाज़रीन, तो मैंने सोचा कि मैं इस प्रोग्राम में आपको ये जो है वो बता दूँ कि इस प्रोग्राम नाज़रीन में जो है वो 2000 में मैंने अकाउंट ओपन किया था कंपनी के अंदर मंथली वर्क के नाम से, और जो है वो 2001 में या 2000 में, और उसके बाद नाज़रीन ये हुआ कि क्या उसको कहते हैं, अब ये 2024 चल रहा है। इस दौरान ड्यूरिंग दैट पीरियड माय हस्बैंड वाज अलाइव एंड यू नो कि मैंने इसमें जो है फ्रीडम अकाउंट भी अपना खोला, मैंने अपना डॉलर अकाउंट भी खोला, मैंने अपना जो है वो भी खोला, अपना बॉन्ड अकाउंट भी खोला। एंड यू नो कि जब 2011 के अंदर जो है वो मुझे मेरे पैसे पड़े रहते थे, क्योंकि मेरे जब व्हेन माय हस्बैंड वाज अलाइव मेरा कोई इतना खर्चा नहीं होता था, तो जो है मैं किसी भी बैंकिंग के उसके मामले को चेक करती थी। मेरे पास ऑफिस के लोग करते थे और मेरे हस्बैंड करते थे, मुझे कुछ पता नहीं होता। तो 2022 के अंदर मेरे हस्बैंड की 21 जून को डेथ हुई। उसके बाद से इद्दत के बाद मसाइल जब संभाले तो मैंने जो है वो फाइलर बनने के लिए, फाइलर जो कि मैं पहले से थी, हर साल रिन्यू करवाना पड़ता है, तो बैंक स्टेटमेंट निकलवाई। तो उसमें जो मेरा लॉकर था, उसमें उस लॉकर के अंदर जो है वो एक मेरा लॉकर है 444 के नाम से। नाज़रीन, ये मेरे लॉकर की चाबी है। इसके साथ एक और लॉकर जो 443 के नाम से, उसकी चार्जेस भी काटे जा रहे थे, ठीक है। ये नाज़रीन मेरी बैंक अकाउंट की वो है, ठीक है। तो उसके बाद जब ये काटा जा रहा था तो मैंने पिछली स्टेटमेंट्स देखनी शुरू की, उसमें मुझे पता चला कि तो पता नहीं 2002-03 से ये पैसे कटते चले जा रहे हैं, और वो कोई दूसरा अकाउंट है जिसके ऊपर ना मैंने नाज़रीन जिसको 2011 में, मैंने 2004 में हमारा हाउसिंग सोसाइटी की तरफ से हुआ कि हमारे जर्नलिस्टों को प्लॉट मिल रहे, तो उसके लिए मैंने हाउसिंग फाउंडेशन को 1,26,000 रुपये जमा कराए। उसका पे आर्डर नहीं पे से बनवाया अपने पैसों से। एंड यू नो वट कि ये 2010-11 में जब किसी तौर पे नहीं मिल सका, तो वो जो था वो अपना वो बंदर वाट हो गया, हालांकि वो पूरा उस पर क्राइटेरिया पूरी उतर रही थी। तो होया ये कि मैंने उसको पैसे निकालवाए, पे आर्डर वापस ले लिया हाउसिंग फाउंडेशन से। पे आर्डर वापस लेने के बाद नाज़रीन ये हुआ कि मुझे हबीब बैंक ने पैसे वापस नहीं किए। देन माई हस्बैंड वाज अलाइव। मैंने उनको कहा कि देखो ये मेरा, उन्होंने ये कहा कि 2004 में तो हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम ही नहीं था, लिहाजा हमने तो इसको किया ही कोई नहीं, हमने आपके पैसे वापस। बहुत ज़्यादा माई हस्बैंड वाज सो बिजी, तो मैंने बहुत ज़्यादा इनको जोर किया, मैंने हर लिहाज से इनको कहा, बहुत ज़्यादा अर्सा था, एक मैनेजर, दूसरा बंदा, तीसरा बंदा, चौथा बंदा, लेकिन मुझे किसी तौर पर जब उन्होंने मुझे पैसे नहीं दिए तो मैंने अपना बॉन्ड अकाउंट भी उठा लिया, मैंने अपना फ्रीडम अकाउंट भी उठा लिया, मैंने अपना वो जो है वो विद इन पीरियड पैसेज ऑफ टाइम, और मैंने अपना वो जो है वो 8 लगते हुए 2020 तक मैंने अपना जो है वो डॉलर अकाउंट उठा लिया। जब फिर हमारी पोजिशन को बेहतर थी। नाज़रीन, कभी कभी होता है कि साया भी साथ छोड़ देता है। 2022 के अंदर मेरे हस्बैंड की डेथ के बाद जब मैंने ये चीज़ें सवारी में जैसा कर चुकी थी, मुझे पता चला कि ये 2 लाख रुपये पैसे कटे थे। मैंने मैनेजर है वहाँ का, पर्सनल जो है वो मरीज है उसका,
میں نے اس کو بولا، وہاں پر لڑکی سعدیہ تھی اس کو، اور انہوں نے یہیں یہ دیکھا اور کتنے سالوں سے کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میم یہ آپ کو پیسے واپس مل جائیں گے، آپ کی اپلیکیشن کے لیے میں نے کچھ اپلیکیشن شو کر کے بھی سارا کچھ کیا۔ ناظرین 1.5 سال گزرنے کے بعد دوبارہ اسی نام سے نومبر کے اندر میری 2 ڈیڈکشن ہوئی ہیں پچھلے سال نومبر میں اسی لاکر کی، یعنی اس کو پروسیڈ کرتے ہوئے کہ ہم یہ کر رہے ہیں آپ کے لیے، آپ کے یہ ڈی ٹی ایچ بھی ہو جائے گا اور آپ کے پیسے جتنے بھی آپ کے اکاؤنٹ سے دیے ہیں آپ کو واپس ملیں گے دوسرے لاکر میں۔ اس دوران میں کیا کیا انہوں نے کہ دونوں لاکروں کے پیسے بھی کٹے، اور ابھی جون میں بھی میرے ایک لاکر کے پیسے، جولائی میں پیسے انہوں نے کاٹ دیے کچھ دن پہلے۔ میں نے کمپلینٹ میں بھی جمع کرائی ہے کراچی زونل لنک آفس کے اندر، لیکن ناظرین حبیب بینک نے ابھی تک میرے وہ پیسے بھی نہیں واپس کیے۔ حبیب بینک جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ یہ میرے لاکر ڈیٹیلز نہیں کر رہا، بلکہ حبیب بینک میں جو ہے وہ میرے پیسے بھی واپس نہیں کر رہا۔ اور حبیب بینک کا جو رویہ ہے ناظرین، وہ میں آپ کو الفاظ بھی نہیں بتا سکتی۔ اور دوسرا ہمارے جو چیکس آتے ہیں ناظرین، وہ زیادہ تر جو ہے وہ اپنا AGPR جو ہے وہ آن لائن بھیجتا ہے۔ تو ناظرین میں ایک بیوہ عورت ہوں، میرے بہت سارے کام ہیں، میں نیوز ایجنسی میں بھی کام کرتی ہوں، میں آرٹیکل بھی لکھتی ہوں، میگزین بھی نکالتی ہوں، میں اپنا جو ہے وہ بہت کچھ کرتی ہوں کیونکہ میرا اور کچھ ہو سکتا نہیں ہے، اور میں جو ہے وہ کوئی اور بندہ تو میں اپنے لیے میں بہت زیادہ بزی ہوتی ہوں، بہت زیادہ بزی۔ جب بندہ اس پر پہنچ جاتا ہے تو اس کے بعد پھر اس کے پاس گنجائش نہیں رہتی کہ اپنے اس کو چھوڑ سکے نا، بندہ اس میں آ تو جاتا ہے پھر چھوٹنا مشکل ہوتا ہے، لکھے بغیر بھی انسان کو دکھا سکتے۔ میرے اس وقت جو ہے وہ سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ میرا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں، میں شدید پاؤں، اور مجھے اس حد تک ابھی بھی سلیٹ کر رہا ہے کہ مجھے پتہ چلا کہ جو AGPR ہمارے چیک آن لائن دیتا ہے، اور جتنے لوگوں کے حبیب بینک میں اکاؤنٹ ہے ان کے پیسے نہیں جاتے، باقی سارے بینکس کے اکاؤنٹ جاتے ہیں، لیکن حبیب بینک نہیں جاتے۔ اور دیٹ سارے ٹائم میں اس گائے نوید کے پاس میں ہفتے میں 3 چکر لگاتی ہوں، 3 چکر لگاتی ہوں۔ اس کے بعد وہ سعدیہ لڑکی کی شی گاٹ پریگننٹ، اس کو بیبی ہوا، وہ بیبی بھی اس کا کتنے منتھ کا ہوگا، اس کو وہاں سے انہوں نے ٹرانسفر کری، اس کی جگہ ہیرا لڑکی آئی۔ اس ہیرا نے کہا کہ اس پچھلی نے کام غلط کیا تھا، میں ٹھیک کر رہی ہوں، ابھی آپ کو چند دنوں میں 1 ہفتے کے اندر پیسے ملتے ہیں۔ ناظرین اس کو بھی 3 سے 6 مہینے ملتے ہیں۔ اب یہ بات ہے کہ ان لوگوں کا بہیویئر مجھ سے روتا جا رہا ہے۔ اب جب میری بہت سارے لوگوں کی جب میں نے انہیں کمپلین درج کرنے کا فیصلہ کیا، میرے رجسٹر ہیں میرے اپنے رشتے دار، تو پتہ یہ چلا کہ حبیب بینک کے اندر کے لیے اتنی کمپلینٹس ہیں، کسی کا اکاؤنٹ بھی بیٹھے بٹھائے بند کر دیتے ہیں، کسی کے ساتھ کیا کرتے ہیں، کسی کے ساتھ کیا کرتے ہیں، کسی کے کتنے پیسے کھا گئے، کسی کے کتنے پیسے کھا گئے۔ اس حد تک مجھے کمپلینٹس کا ایک انبار ملا جو کسی اور بینک کے لیے نہیں ملا، صرف حبیب بینک کے لیے ملا۔ میرا صرف ایک اکاؤنٹ ادھر منتھلی اور ایک میرا لاکر ہے۔ اور ناظرین یہ ابھی کچھ دن پہلے بھی مجھے آیا ہے کہ یہ جولائی میں انہوں نے میرے اس کے کہتے ہیں کہ یہ پیسے کا، اب جب کہ آپ نے میرے اتنا سارا پیسہ دینا ہے، 60 70 80 ہزار روپے ہم نے میرے دینے ہیں، تو آپ اس وقت اسی ضمن میں تو آپ میرے کیسے پیسے کاٹ رہے ہو، اور وہ بھی دو کے کاٹ رہے ہو پیسے۔ اس نوید گائے کے پاس میں جا کے میری ٹانگیں ٹوٹ گئی ہیں، میں آئی ایم ریلی ویری بزی پرسن، لیکن وہ ایک کان سے سنتا اور دوسرے کان سے نکال دیتا ہے۔ اور وہ لڑکی ہیرا جو ہے اس نے کسی عرفان صاحب کو فون کیا اور کہا کہ اب یہ کیس آپ کا عرفان صاحب کے پاس ہے، میں نے میم صاحب کچھ کر دیا، اور عرفان صاحب جو ہیں وہ آپ کا کام کرتے ہیں۔ اس نے میرے سامنے عرفان صاحب کو کال کیا، تو عرفان صاحب پہلے تو اس کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے رہے اس لڑکے کے ساتھ، میں آئی واز لسننگ دیئر، اور پھر اس کے بعد کہا انہوں نے کہا کہ سب ٹائم دے دیں ان کو، کب تک پیسے ملیں گے واپس، اور ڈیٹیلس کب ہوگا ان کا لاکر، کیونکہ وہ جو دوسرے لوگوں کا لاکر ہے وہ لوگ ان کا ہر چیز فیک نکلی، ان کا بالکل ان کے ID کارڈ بھی فیک نکلا، ان کا ایڈریس بھی فیک نکلا، اور وہ 2 خواتین کے نام ہے جو میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتی، یہ بینک ہے۔ اینڈ یو نو کہ اس نے عرفان صاحب نے کہا کہ انہیں کہیں کہ 25 تاریخ تک تو بول دیں، بڑا کہکا لگا تھا اس وقت۔ آئی واز گوئنگ ٹو بی ویری ایگریسو، ان لوگوں کے ایٹیچیوڈ کے بیڈ مینرز کی وجہ سے اس حد تک، یعنی کہ جب چیک جمع کراؤ تو وہ خاتون کہتی ہے کہ آپ نے میرا 1 گھنٹہ زیادہ کر، چھوٹے چھوٹے چیک آپ
1 घंटे लेकर आ गई, अब आपका चेक कैश 1 घंटे के बाद होगा। नो, मैं सीनियर सिटीजन में आती हूँ। इन स्पाइट ऑफ दिस इन लोगों का बिहेवियर भी है। और नवीद साहब को कदम कदम पर शिकायत की जाती है। नवीद साहब जो है एक काम से सुनते हैं, बात दूसरे काम से उड़ा देते हैं। 1.5 साल हो गया। अब मैंने सोचा कि मैं बैंकिंग अदालत में जाऊँ मैं, और हर वो डोर जो इसके लिए है वो कराऊँ, उसके लिए मैंने जो अपनी वो शुरू किया। लेकिन मैंने उससे पहले BPM के दोनों मतलब में कंप्लेन जमा कराई। हो सकता है कि मेरी ग्रीवेंसेस को सुने और अपनी सर्विसेज बेहतर करें, अपने करें, लेकिन ये नीड गाय जो है ये बिल्कुल भी किसी लिहाज से भी किसी बंदे के लिए बेनिफिशियल साबित नहीं होता, ना इसके साथ बैठे हुए दूसरे अफसरान होते हैं। एंड यू नो व्हाट, मैंने ये जो है वो बात लंबी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ग्रीवेंसेस हैं, मैं आपको नेक्स्ट किसी प्रोग्राम में बताऊँगी। पर अब मैं सोच लिया कि मैं अदालती कार्रवाई करूँगी नाजरीन अब इनके खिलाफ, और इसके लिए मैं अपना जो है वो तैयार करूँगी केस। तो नाज़रीन, इन लोगों की तरफ से एक सूरी तलाश भी नहीं आता है, और ये लोग अपने क्लाइंट्स को बिल्कुल पैरों की जूती की तरह रोकते हैं और उनके साथ बदतमीजी करते हैं, और इतनी ज़्यादा ग्रीवेंसेस हैं और हेड ऑफिस इनका पता नहीं जाता है। एंड इस बात को छोड़ दीजिए, वो प्रोग्राम को लंबा जो किस तरफ को आ जाते हैं कि इमरान खान के लिए जो है वो PID के लिए PTI के लिए जो है वो जो मुस्लिम नून ने खाए तो वो जा रही है, उसमें गवर्नमेंट की पार्टी ने कि वो जा रही है अदालत में, इसके सुप्रीम कोर्ट में कि PTI पर बैन लगाया जाए। तो नाज़रीन, इसके लिए मीडिया भी कह रहा है कि जब कोर्ट का वो देखें कि कोर्ट का जो वो है वो हर लिहाज से उनकी तरफ है, PTI की तरफ, तो पाबंदी भी नहीं लगेगी, और जो मुस्लिम लीग नून है वो मज़ीद नीचे को चली जाएगी, उसका मज़ीद जो वो है बोझ अपने ऊपर ले लेगी, और वो मज़ीद उसका जो वो है वो गिर जाएगा नीचे क्राइटेरिया, और मज़ीद उनके वोटों में कमी आएगी, वो गैर पॉपुलर। तो नाज़रीन, मैं इसके लिए मैंने तलत हुसैन साहब जो कि हमारे टॉप में से एक हैं, जो व्लॉग भी करते हैं, चैनल पे भी करते हैं, और उनसे मैं उनको पहला नंबर देती हूँ पाकिस्तान में। उन्होंने प्रोग्राम किया तो उन्होंने राना सनाउल्लाह को बुलाया। राना उनके क्वेश्चन के जवाब में, वो जो क्वेश्चन करते हैं कमाल करते हैं, वो जो प्रोग्राम करते हैं कमाल करते हैं। तो राना सनाउल्लाह से उन्होंने जो सवाल किया, उन्होंने जो जवाब दिया, उन्होंने कहा कि हम डिक्लेरेशन बना रहे हैं, उसके अंदर जो कुछ PTI कर रही है, जो कि इस मुल्क की सालमियत के खिलाफ है, सॉलिडारिटी के खिलाफ है, इस मुल्क के आइन के खिलाफ, इस मुल्क की अवाम के खिलाफ, हमने वो चीज़ें प्रूफ और एविडेंस में देने, यानी सिर्फ मुस्लिम लीग नून ने नहीं, सब ने, और उसके साथ और भी इदारे शामिल हैं, वो एविडेंस तैयार करके देंगे डिक्लेरेशन। वो पहले पार्लियामेंट अप्रूव करेंगे। पार्लियामेंट जब हमारी अप्रूव, पहले हमारे पार्लियामेंट में एक से एक अच्छा बंदा भी बैठा हुआ है, हमारे वो देखेंगे साहबदार साहब हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, हमारे जो है अपना वज़ीर ख़ज़ाना हमारे मोहम्मद ज़ैब साहब, हमारे वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब, वो इंतहाई बेहतरीन शख्सियत है। एक जो है वो अपना ये भी बैठे हैं, अपना वज़ीर दिफा भी बैठे, तो मतलब पावरफुल शख्सियत हमारी पार्लियामेंट में प्रोग्राम पर बैठे हैं। तो वो जब पार्लियामेंट अप्रूव करेगी तो एक सिम्बॉलिकली वो ये चले जाएंगे, क्योंकि 100% 99% तय है कि जो ट्रेंड इस वक्त चल रहा है अदालतों का, वो इसको गैर मौसर, वो कह देगी कि PTI को पाबंदी नहीं, फैसला इसके लिए आएगा। लेकिन नाज़रीन, इसके अंदर जो बहुत बड़ा बेनिफिट नज़र आ रहा है वो कि PMLN को तो मज़ीद नुकसान होगा, लेकिन सबसे बड़ा जिसमें अंदर फ़ायदा नज़र आ रहा है वो ये आ रहा है नज़र कि जितने भी इनके ऊपर इल्ज़ामात लगेंगे, उनकी एक का इधर एवेलुएट होगा, जिरा होगी, उन पर बहस होगी, और PTI के जितने मेंबरान हैं और वो जो मिनिस्टर हैं वो उनको बुलाया जाएगा, जो कि जिस मामले में शरीक रहे थे उनको बुलाया जाएगा, जो इस वक्त कर रहे थे, जो 9 नहीं पे कर रहे थे, जो उससे पहले कर रहे थे, जो अब कर रहे हैं। तो जब उन्हें बुलाया जाएगा और वो एविडेंस देंगे, तभी तो वो कह रहे थे कि जी ऑपरेशन हो रहा है, उनको पकड़ा जा रहा है। हमारे व्लॉगर्स इतनी गलत बात फैला रहे हैं सोशल मीडिया, जबकि ऐसी बात नहीं है, वो खुद भाग रहे हैं कि अगर ये लोग चले गए तो जो एविडेंस लेके जाएंगे इसमें हम भी फंसेंगे। अब तमाम PTI के मेंबरान की स्किन जो है वो उसको बचाना मसला हो गया।
کہ عدالت میں جب ان پر جرا ہوگی، عدالت میں جب اس کی تشریح کرے گی اور اس کی ثابت ہو جائے گا کہ پی ٹی آئی ایک ملک دشمن جماعت ہے، اس کے بعد جب عدالت یہ فیصلہ دے گی کہ نہیں پھر بھی اس پر پابندی نہیں لگ سکتی، تو ایک پریسیڈنٹ کلیئر ہوگا کہ عدالت کیا ہے اور کیا چاہتی ہے، پی ٹی آئی کون ہے اور کیا چاہتی ہے، اور اس کے ووٹر سپورٹرس کے اوپر یہ پریسیڈنٹ ہوگا کہ آپ لوگ جس بندے کو چاہتے ہو یا جس کو ہیرو بنایا ہوا ہے ووٹر بھی کرنا چاہتے ہو، وہ کیوں جیل کے اندر ہے، یہ جواز آپ کا جواب آپ کو ملنا چاہیے۔ وہ کہ پی ایم ایل این کے ساتھ پہلے بھی بٹرے ہوا ہے، بعد میں بھی اس کو نقصان پہنچے گا، لیکن یہ پریسیڈنٹ جو ہے وہ مقرر ہو جائے گا، وہ کہے گا مجھے یہ چاہیے کہ بہت ساری جو ہے وہ اپنی سیکورٹیز جو ہے وہ پی ایم ایل این کی لے لے، کیونکہ پی ایم ایل این ہماری بہت بڑی سیاسی جماعت ہے، اور ہم تو سچی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں جماعتوں کا اس قدر فقدان ہے، ہم کہتے ہیں جماعت اسلامی کو بھی ہم بورڈ لیا جائے، ہم چاہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کو بھی ہم بورڈ لیا جائے، ہم چاہتے ہیں پی ٹی آئی بھی ایک بڑی جماعت ہے، سچ میں ہماری پیپلز پارٹی بھی بہت بڑی سیاسی جماعت ہے، اور یہ ہمارے یہاں جو ہے وہ ہماری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ مضبوط ہوں اور لوگ یہ کریں، اور یہ جانا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ اب جو ہے وہ نجم سیٹھی صاحب نے اپنا جو تبصرہ بیان کیا اس کے اندر اس کے جو جواب میں 3-4 جملے پڑھتا ہے، انہوں نے نمبر 1 یہ کہا کہ فوج کچھ بھی نہیں ہے، فوج ختم ہے، مطلب اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے اپنی طرف سے اپنے سارے تجزیے جو لوگ اس پہ نہیں جا سکتے، پی ایم ایل این ختم ہے، تمام سیاسی جماعتیں ختم ہیں، پی ٹی آئی کو پوری ملک ووٹ دے رہا ہے، پی ٹی آئی کے عمران خان جو ہے باہر آئے گا، اس کو حکمران بنے گا، اور اگر حکومت نے جو ہے یہ کیا بین لگایا پی ٹی آئی کے اوپر تو یہ جو ہے وہ بہت شدید بحران میں چلا جائے گا، فوج بھی کچھ نہیں کر سکے گی، وہ بھی نہیں کچھ کر سکے گی، وہ پیچھے گر جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، انہوں نے خطرہ ختم کیا۔ میں بالکل بھی ان سے اتفاق نہیں کرتی، ہم سوری ٹو سے میں ان سے بالکل بھی اتفاق نہیں کرتی، وہ بالکل ایک نیگیٹو تھنکنگ کے ساتھ ایک وہ چیز سوچتے، وہ یہ نہیں سوچ رہے کہ وہ اس وقت عوام کو جواب دینا ہے کہ عمران خان جیل میں کیوں ہے، اور اس کا جواب یہ مقدمہ کے بغیر دیا نہیں جا سکتا جس کے اندر ایویڈنس ہوں، وہ ایویڈنس کو تو ون کین نیور ڈینائی، جب وہ ایویڈنس پیش کر دیا جائے گا تو پھر خود نجم سیٹھی بھی اس کے جواب میں کیا کہیں گے کہ یہ ملک دشمن نہیں ہے۔ اور کیا میں اپنے نیکسٹ پروگرام میں بتا رہی ہوں کہ عمران خان آ گیا ہے ان کیس اور وہ پی ایم بن گیا ہے تو ہوگا کیا، میں اپنے نیکسٹ پروگرام میں ڈو واچ می نیکسٹ پروگرام پلیز، تھینک یو ویری مچ، اور ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے بھی سب کا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، عوام کے لیے ثانیہ پیدا کیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔